वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ बहुत दिनों के बाद। माज़रत ख़्वाह हूँ, आजकल तबीयत कुछ ऐसी रहती है, फिर आना जाना भी है, मसरूफियत है कुछ। प्रोग्राम बहुत कुछ है, 10 दिन का सब जमा किया हुआ है, मगर कुछ चीज़ा बातों में जो इश्यूज़ हैं उन पर बात करेंगे। यकीनन मुज़ाकरात बहुत अहम है, फिर एपेक्स कमेटी, उड़ान, और ये जो धरने कराची में हुए, लाहौर में, मुझे लाहौर की तो मालूमात ज़्यादा नहीं है, मगर कराची का तो मैंने आंखों से देखा है। और इसके पीछे लोग क्या कहते हैं उस पर बात करेंगे, और थोड़ा बहुत गुफ्तगू करेंगे शहर पर। वो मैं पहले करूँगा। मैं अपने पुराने इलाके में जहाँ मैं रोज़ बैठा करता था, मतलब कहिए बचपन गुजरा आलमोस्ट, जे ब्लॉक, नाथाबाद। बचपन से मुराद ये कि बहुत नौजवानी में था, वहाँ मेरे मेंटोर खान आसिफ रहा करते थे, जो जानने वाले हैं खान आसिफ को कि पाकिस्तान में उनसे अच्छी उर्दू तो मैं नहीं कह सकता, मगर शकील आदिलज़ादा और खान आसिफ 2 लोग थे जिन्होंने कमाल उर्दू लिखी। कि खान साहब कुरान के लहजे में उर्दू लिखते थे। AR भाई के मजहबी चैनल के डायरेक्टर थे जब उनका इंतकाल हुआ। मेरे मेंटोर थे, मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ। मेरी एक गली देखी हुई है, जे ब्लॉक, I ब्लॉक, K ब्लॉक की, तो 2 बार जाना हुआ। आप यकीन करें, बाकायदा आंसू आगे देखकर खंडरात में तब्दील हो चुकी हैं गलियाँ, सड़कें। और दिलचस्प बात यह है कि 25 दिसंबर को कायद-ए-आज़म की बरसी के मौके पर मज़ार-ए-क़ाइद पर आपके गवर्नर टसोरी साहब और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब दोनों साथ थे। तो आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने उनका क्लिप देखा होगा कि एक दूसरे से जोक कर रहे थे, और वो कह रहे थे मोहतरम जनाब टसोरी साहब कि सड़कें भी बनवा दें और कराची पे भी नज़र करें। तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए तो कराची सिंध सब एक है, सब हमारा ही है। तो उन्होंने बिल्कुल सही कहा, जो लोग सिंध से वाकिफ़ हैं, जो कराची से भी वाकिफ़ हैं, कि इन लोगों ने कराची को सिंध बना दिया। लाड़काना, सखर, मुंजोडारो से लेकर शिकारपुर, जहाँ जहाँ जाइए एक जैसी गलियाँ, एक जैसी सड़कें हैं, कि पूरे सिंध में कराची को अगर बाहर कर दें तो एक बिल्डिंग नहीं है कहीं। जैसे वेस्टर्न वर्ल्ड में छोटे से छोटे शहर का भी एक डाउन टाउन है, पता चलता है कि यहाँ कोई बिजनेस सेंटर है। मैं इसलिए कहता हूँ ना, यहाँ कोई तरक्की नहीं हो सकती कि माकूस कहते हैं ना शायद उर्दू में, कि कंसंट्रेशन जो है कि इकॉनमी की 4 से 5 बड़े शहरों में बस, इसीलिए पूरा कराची 4-5 करोड़ की अब आबादी होने जा रहा है। शायद लाहौर एक इंसानी जंगल में तब्दील हो चुका। ऐसी पिंडी है, फैसलाबाद है, कि गांव देहातों में, छोटे शहरों में तो कोई इकॉनमी नहीं है ना। तो बहुत बुरे हालात हैं। फिर उसके सेकेंड डे मेरे ख्याल में मैं शक्कर के लिए निकला, तो कुरम में जो हो रहा है वो तो आप सबको पता है कि आज तो खुद प्राइम मिनिस्टर ने एपेक्स कमेटी में कहा है कि सैकड़ों लोग मारे गए कल, कि कुरम में सैकड़ों लोग मारे गए। पहले तो 130 बताते थे, 150, और फिर कुछ जराए 200। आज प्राइम मिनिस्टर खुद कहता है कि सैकड़ों लोग मारे गए। वो याद है, मैंने शायद एक प्रोग्राम में जिक्र किया था कि एक IG थे वहाँ के कुरम के, तो उन्होंने कहा था कि यहाँ तो पिकेटें लगी हुई थी पुलिस की, FT की, तो ये सब आए कैसे? तो आप सब मिले हुए थे। तो उन्हें इस्लामाबाद से गिरफ्तार कर लिया गया पिछले दिनों। तो सेकेंड डे मेरे ख्याल में या क्रिसमस वाले दिन ही, कायद-ए-आज़म की बरसी वाले दिन, मैं सखर के लिए निकला। तो अब्बास टाउन मेरे घर के साथ है ऑलमोस्ट। तो मेरा एक नीस का बेटा जो मेरे साथ ही रहता है, वो NIT जाता है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रहा है। तो मैंने उसे अपने पास बुला लिया है कि उससे करीब पड़ जाता है। तो वो मुझे बाइक पर छोड़ने के लिए
आसिफ स्क्वायर जहाँ से बस जाती है वहाँ के लिए हम निकले। एक बैग था और एक छोटा प्लास्टिक बैग भी था। अचानक देखा कि सड़क के दोनों तरफ असफानी रोड, रहन में लाइए जो कराची से वाकिफ़ है कि कितना बिजिएस्ट रोड है कि दर्जनों तो NAD से लेके जामा कराची से लेकर और बड़े बड़े कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियाँ इसी रोड पर हैं और आबादी का फ्लो देखे हैं। मतलब खबर से खबर वैसे ही चल रहा होता है कि वहाँ पर हमारी आंखों के सामने काले रंग का खेमा दोनों सड़कों की चारों तरफ लगाया जा रहा था, एंड हो रहा था। तो हम हैरान, ये क्या है? पता चला ये धरना आ रहा है। कहाँ है धरना? कहीं कोई वजूद नहीं है। अंदर 2 खवातीन बैठी हुई और 1-2 लोग टहल रहे और लाउड स्पीकर लगे हुए फुल आवाज़ में, जिस पर नौए मरसिए और मातम जारी था। और ट्रैफिक का मत पूछें कि मोटरसाइकिलें साइड वॉक, फुटपाथ जो है जो बीच में फैन होती हैं सीमेंट की, उससे कूद रही हैं, रक्शे भी बेचारे और गाड़ियाँ फंसी हुई, एक बुरा हाल। तो मेरी हंसी निकल गई कि धरने का तो एक उसूल है कि अगर आपने धरना देना है तो पहले हुकूमत से इजाज़त लेनी है, वो आपको लिए जगह चूज़ करेगी। या शरारती तो धरने होते हैं, जैसे अमीन गंडा पुल लेके निकलता है या PTI कि पहले एहतजाजी जुलूस आता है और ख़तरा होता है कि ये कहीं भी बैठ जाएंगे, डी चौक जाएंगे या जहाँ जाएंगे और ये धरना देंगे, तो वहाँ इंतज़ाम होता है पहले से। मगर यहाँ पर बाकायदा 2-2.5 घंटे लोगों ने बताया। फिर मैंने पूछा लोगों से कि कब से लगा, कहने 2-2.5 घंटे तो हो गए, ये आके चंद लोग आए और लगाए, कोई पुलिस नहीं, कोई कुछ नहीं, किसी ने नहीं पूछा। इसका क्या मतलब हुआ कि ये धरने अरेंज किए गए थे, लगवाए गए थे और सरपरस्ती की गई थी इनकी। और फिर 4-5 दिन के बाद जब मैं वापस आ गया तो मैंने वज़ारत सुना कि जी धरनों को हम उठा देंगे और ये गैर कानूनी है और फलाने हैं। उसके बाद फिर जो तमाशे लगे अब्बास टाउन के धरने से लेके जहाँ का मैं जिक्र कर रहा हूँ, सानी रोड के नुमाइश के कि शेयरिंग हुई और बड़े पैमाने पर फसाद कहना चाहिए। एक सहाफ़ी, सीनियर सहाफ़ी हैं कराची के, उन्होंने एक पोस्ट लगाई जो बहुत हैरान कुन थी मेरे लिए। उन्होंने उस पोस्ट में लिखा कि 13D1 गुलशन इकबाल, ये ब्लॉक का नाम है 13D1, जो मैंने अपने दोस्तों से पूछा, मेरे 1-2 दोस्त उसी इलाके में अराउंड में रहते भी हैं, तो उन्होंने बताया कि ये अफ़गानियों का और पश्तूनों की मेजर आबादी है यहाँ। तो उन्होंने पोस्ट में लिखा कि 13D1 में जितना जदीद तरीन असला है, हमें तो सुन के पर मालूम हो के हैरानी हुई कि पारा चिनार और कुरम को पीछे छोड़ दिया हमने। कैन यू इमेजिन कि एक सीनियर सहाफ़ी ये कहता है कि हमें तो पता ही नहीं था कि पारा चिनार और कुरम से ज़्यादा जदीद असला तो 13D1 गुलशन इकबाल में। तो जनाब, तो वाशिंगटन में उससे एक दोस्त कह रहे थे कि आप समझे नहीं, ये सारे वाक़यात आने वाले मुस्तक़बिल की पेशबंदियाँ हैं कि दबाव ना पड़े। अगर ईरान पर खुदा न खास्ता कोई कार्रवाई हो और कोई वाक़यात हो तो हम यहाँ बता सकें। खैर, मैं इस पर और बहुत कुछ नहीं कह सकता, कहने को सुनने को मेरे पास बहुत कुछ है। अब आते हैं पहले उड़ान पाकिस्तान पर। खान साहब पर उन पर बाद में बात करते हैं कि खान साहब ने तो मुलाकात का काम बना दिए पहले ही और उन्हें गपशप करार दे दिया। देखिए, अगर आप शरीफ ख़ानदान की हुकूमतों को निकालें ना, तो यही एहसन इकबाल जिसके ऊपर इल्ज़ाम है कि ये जो हिंदुस्तान में IT का बिजनेस गया, ये माशाल्लाह इनकी अक्ल शऊर की वजह से गया कि पहले लोग यहाँ आए थे, मगर जब उन्होंने कहा कि हम IT पार्क बनाना चाहते हैं तो उन्होंने कहा कोई बच्चों का पार्क होगा। और फिर ये पहले भी जिक्र कर चुके हैं और लोग भी कर चुके हैं। तो इन्होंने पहला मंसूबा इसी तरह का 35 साल पहले पेश किया था, जो कभी पूरा नहीं हुआ।
ये मीडिया पे काम करते हैं। अब स्टार उड़ान पाकिस्तान के शुरू हो चुके हैं, लगे हुए हैं, करोड़ों अरबों रुपए खर्च हो रहे हैं। अब बनेगा उड़ान पाकिस्तान, होगा कि नहीं होगा कि 10 अरब रुपए डॉलर की सालाना तो इन्वेस्टमेंट लाएंगे और 5 साल का मंसूबा है। फिर बीच में खुद ही कहते हैं कि कुछ मखमसे भी हैं, अंदेशे भी हैं, मतलब कि जिन्हें आज खातब की तरह ये कह रहे हैं कि फौज जो आज जिस तरह हमारा साथ दे रही है कभी तारीख में किसी का नहीं किया और ऐसा इत्तेहाद कभी देखने में नहीं आया। खातब भी ऐसे ही कहते थे ना। ये सब बूट पॉलिशी हैं, जब तक उन्हें खुश न करें हिल भी नहीं पाते और सबको पता है ये उन्हीं की हुकूमत है। तो और 60 अरब डॉलर की जो है ये एक्सपोर्ट कर देंगे, मगर 5 साल का मंसूबा है जी, मतलब अगली टर्म भी इनको देनी है, साल तो हो गया ना, ऑलमोस्ट होने जा रहा है फरवरी में, तो 5 साल का ही मंसूबा है। और 5 ई जो है एम्पावरमेंट और पता नहीं क्या, अच्छा ई जहाँ लगेगा तो इलेक्ट्रॉनिक ई IT का ही तस्वुर आता है ना, तो इंटरनेट के ऊपर तो ऊधम पड़ा हुआ है। असेंबली में भी शादिया मरी से लेकर सारे लोग चिल्ला रहे हैं, पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो वो तो बिल लाना चाहते हैं, वो सब आपको मालूम है। मगर ये लोग अड़े हुए हैं और बहाने झूठ के केबल कट गई और कभी कुछ हो गया, और समंदर में केबल हमेशा जो है ना, सिर्फ पाकिस्तान जो केबल आ रही थी वो कटती है, मछलियाँ उन्हीं पे हमला करती हैं और किसी पे हमला नहीं करती। अच्छा, फिर खुद अपने मुंह से कहते हैं प्राइम मिनिस्टर कि बुनियादी शर्त जो है अमन है और पॉलिटिकल सेटलमेंट है। अब आप खुद सोचिए, क्या यहाँ पॉलिटिकल सेटलमेंट होती नज़र आ रही है या अमन होता नज़र आ रहा है? कि काफिले जाएंगे कुरम FC और पुलिस की निगरानी में कल से, और जदीद असला बज़ाहिर ले लिया गया है। मगर आपका क्या ख्याल है कि जब एक फरीक ये कहता हो कि हमें उसने आखिर तक मज़ामत की दस्तखत करने से जो जरगे का अमन मुआहदा हुआ है जरगे के थ्रू, कि हमें तो तालिबान के खतरे का सामना है कि वो किसी वक्त भी हम ऊपर हमलावर हो जाएंगे। आप अंदाज़ा लगाइए। और कहते हैं कि यहीं इसी इलाके में एक क्रिश्चियन लड़के की गर्दन काट कर बाकायदा उससे फुटबॉल खेला गया। और फिर एक कल मैंने सुना है कि गुजरांवाले में भी किसी क्रिश्चियन नौजवान को मारा गया है। और गवर्नर KP के साहब कहता है कि यहाँ कोई रेट नहीं है, मौलाना फजल रहमान भी कह चुके हैं। बलूचिस्तान का भी हाल सबको पता है। कराची का आपने अभी देख लिया कि धरने 2 मिनट में निकल आया और कैसा कैसा असला यहाँ बताया जाता है। तो ऐसी सूरत में आपको लगता है, अच्छा फिर आप ये देखें महंगाई तो 4.1 पे आ चुकी है। टमाटर जो है, जो हम जैसे लोग झूठ बोलते हैं 200 रुपये किलो है, वो तो 40 रुपये किलो बिक रहा है। हम गलत कहते हैं कि 10 किलो आटे का थैला $1250 का है, मगर उनके हिसाब से 38 से नीचे आई है 38% 4.1 पे, तो उस हिसाब से तो 10 किलो का आटा 700 रुपये का होगा कहीं, जो हम झूठ बोल रहे हैं, हमें मिल नहीं रहा, हमें मालूम नहीं है, और हम किसी लुटेरे की दुकान पे जाते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि ये मीडिया परसेप्शन है। देखें, जब तक सच नहीं बोलेंगे और सर जोड़कर अपनी सच्चाई के साथ नहीं बैठेंगे अपोजिशन के साथ, और जब तक इस मुल्क में फेयर एंड फ्री इंतखाबात नहीं होंगे, यहाँ कभी पॉलिटिकल सेटलमेंट नहीं होगी। और जो लोग ये खेल खेलते हैं, मुझे नहीं पता वो क्यों खेल रहे हैं। वो बज़ाहिर मुतमईन नज़र आते हैं, मगर बताने वाले कहते हैं कि अब कोई इत्मीनान की सूरत हाल नहीं है। और जो अय्याशियाँ हैं पुरानों की, वो सबके सामने है। वो अभी जिमी कार्टर का इंतकाल हुआ है, उस पर किसी ने एक वीडियो लगाया। मैं चाहता हूँ वो वीडियो आप देखें तो आपको समझ में आए कि हुक्मरान होते कैसे। He is the poorest president in U.S. history. He lived in a run-down house and often bought discounted items at the supermarket. He is Jimmy Carter. He's the only U.S. president without a mansion.
After leaving the White House, he and his wife lived in a small house worth just $167,000. All their furniture was old stuff passed down from his parents, and they had to fix things almost every month. His quality of life was probably worse than most people's. Their only income was the presidential pension, just $217,000 a year. Carter didn't use private jets. He flew economy class. Even in his old age, he stood in line to board, refusing special treatment. He drove a second-hand Ford Taurus for years, a car that was over 25 years old. So where did his money go? He founded the Carter Center and reportedly spent no less than $30 million to fight river blindness and guinea worm disease. He personally helped build homes for low-income families and even built dozens of houses himself, continuing to do so in his old age. He also donated many of his speaking fees and other earnings to charity, contributing millions of dollars. This former president passed away at his home in Georgia around 3:40 p.m. Eastern Time on December 29th. ऐसे होते हैं कुरान, ये वेस्टर्न वर्ल्ड, ये अमेरिका ऐसे नहीं बिल्ड हुए। और मैं आपको 100 बार बता चुका हूँ कि ये जो जमहूरियत है ना, ये मिडिल क्लास चलाती है। ये सनतकार, ये जमींदार, वडेरे, जागीरदार और गुंडे नहीं चलाते। ये मुमकिन नहीं है। और आपको ये भी बता चुका हूँ कि ये जमहूरियत दिखाने के लिए होती है। कैसे? कि जब अमेरिका ने अभी एतराज़ किया कि जी फौजी अदालतें हैं, उनमें उनके फैसलों में कम शफाफियत होती है और मॉडर्न माशरों में नहीं होती। पूरे वेस्टर्न वर्ल्ड ने, यूरोपीय सब ने एतराज़ किया। तो जवाब आया फॉरेन ऑफिस की तरफ से कि देखें, हमने कोई गलत काम नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने इसे इंडोर्स किया फौजी अदालतों को और पार्लियामेंट ने इसे मंजूर किया इन अदालतों के क़याम को। तो ये अदालत, ये यहाँ डेमोक्रेसी इसलिए रहना ज़रूरी है कि दुनिया को मुतमईन कर सके, वरना जमहूरियत जैसी है वो आपको सबको पता है। तो ये दिखाने के लिए है। मेरा डर तो फिलहाल अब ये है कि देखें, जो जानने वाले हैं उनको पता है कि इन प्रोग्रामों में बहुत पहले जिस दिन अमेरिका निकला है अफगानिस्तान से, तो कहा गया था, पहला प्रोग्राम था कि ये फॉल नहीं है जो यहाँ फतेह मुबीन के नारे लग रहे हैं ना, ये स्ट्रेटेजिक रिट्रीव है। इसकी कीमत आपने देनी है। दे रहे हैं ना, मानते हैं ना या नहीं दे रहे? मुझे तो डर ये है कि जो मोदी ने कहा था, बज़ाहिर तो मोदी कमज़ोर नज़र आते हैं ना, कि हमने अगली हुकूमत बनाई तो हम ऐसे फैसले करेंगे कि तारीख 1000 साल तक याद रखेगी। जो कश्मीर के हालात हैं आपके आज़ाद कश्मीर के, अगर कश्मीर पर हमला हो जाए, गिलगित बल्तिस्तान पर हमला हो जाए तो सरप्राइज़ नहीं होगा। आप ये देखें, किसी सियासी वर्कर को 34 साल की सज़ा सुना दी जाए, साबिक वज़ीर आला हो गिलगित बल्तिस्तान का। मैं बिल्कुल डर के कोई बात नहीं रखना चाहता अपने सीने में कि जो उम्र से हमने भर पाया सब सामने लाए देते हैं, हमारे पास क्या है। तो गौर करें इन बातों पर कि आने वाले दिन उसमें उड़ान पाकिस्तान और अपने मुंह से कहना कि जनाब वो तंज करना, PTI पे लगे रहना कि जनाब शरपसंद अनासिर और डिजिटल दहशतगर्द वो इस मुल्क के दुश्मन हैं, और फिर अब साथ में कह रहे हैं कि हम इतनी बड़ी मनसूबाबंदी भी कर रहे हैं, प्रोजेक्ट भी लगा रहे हैं और बस अवाम खुशहाली तरक्की की तरफ देखना जो उनको समर में पहुँचने वाला है। हालात ये हैं कि अपने मुंह से कहते हैं कि IT बहुत इम्पोर्टेंट है। डोनाल्ड ट्रंप जो पहले बाहर से वर्कर लाने के मुखालिफ थे, अब हिमायती हैं। और मोदी ने ऐसी सपोर्ट तो नहीं किया, या इंडियंस ने। अगर आपको याद है, इन प्रोग्रामों में बताया गया कि 80% अबाउट जो है ना इंडियन डोनाल्ड ट्रंप के साथ हैं, क्योंकि उन्होंने अपने वर्कर वापस लेकर आने हैं जो बहुत सारे बाइडन के दौर में चले गए। अब वो H1 वीजे फिर लगेंगे और ट्रंप ने उसका इजहार कर दिया है। 5 बड़ी नॉमिनेशन है इंडिया की तरफ से। तो आने वाले वो जो इमिग्रेशन का मैं पहले बता चुका हूँ कि इलीगल पर सख्ती होगी
اور انہیں نکالا جائے گا، اس سے بھی ایک کرائسس پیدا ہوگا. آج ہمارے دوست ہیں وقاص ریاض، انہوں نے جنگ میں کالم لکھا ہے، میرے خیال میں آج کا ہے یا مجھے اب یاد نہیں ہے، کہ جو زرعی زمینوں پہ میکسیکن کام کرتے ہیں کاشتکاری کا، وہ اکثریت لیگل کی ہوتی ہے، اگر انہیں مکمل نکالیں گے تو وہ کرائسس بھی ہوگا. تو بہرحال وہ ایک لمبی بحث ہے، ہم اس طرف نہیں جاتے. یہاں صورتحال یہ ہے کہ کامران ٹسوری کہتے ہیں کہ میں 50,000 لوگوں کو ٹریننگ دے رہا ہوں. بھائی وہ سب 50,000 ڈونلڈ ٹرمپ لے لیں گے ان کو، کیونکہ ہائی کوالیفائڈ لوگ ہیں. اور یہاں یونیورسٹیوں کا ابھی دیکھ رہا تھا کہ کراچی، میرے خیال میں کراچی کی ہے، اردو کالج کو ہی وفاقی اردو کا یونیورسٹی بنا دیا گیا ہے، کہ وہاں کے حالات بھی بالکل الگ ہیں. سب چلا رہے تھے، سب چیخ رہے تھے. اور بلوچستان میں پچھلے دنوں خبر تھی کہ وہ شاید میں نے بتایا بھی تھا کہ جانے والے وائس چانسلر اپنے اشاروں کو بھر گئے، آنے والے وائس چانسلر نے ان کو سپورٹ کیا، ان کو نکالا نہیں. تو یہاں جو علم کا، تعلیم کا، ایجوکیشن کا حال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس کی روشنی میں فیصلے کر لیں کہ یہ کیا دینے جا رہے ہیں اور یہ کسے بے وقوف بنا رہے ہیں، اور ان کے اپنے حالات کیا ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. میں ایک ویڈیو اور دکھاتا ہوں اس تعلیم کے اوپر، وہ بھی دیکھ لیں آپ. دوستو، محکمہ اوقاف کے مطابق پاکستان میں 30,000 سے زیادہ بڑے بڑے مزارات ہیں. چھوٹے مزارات کا تو شمار ہی نہیں. جبکہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے مطابق 202 یونیورسٹیاں ہیں، یعنی ہر 8,000 افراد کے لیے ایک مزار، جبکہ 12,37,626 افراد کے لیے صرف ایک یونیورسٹی. جہاں سائنسدانوں سے زیادہ ملنگ تیار کیے جاتے ہوں، وہاں ترقی اور شعور کی امید کیسے کی جا سکتی ہے؟ اب آخری سیگمنٹ کی طرف آتے ہیں کہ خان صاحب نے کل ہیرنگ کی مقدمے کی بشبی بھی آئی ہوئی تھی. تو انہوں نے جرنلسٹوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دیکھیں جی، یہ مذاکرات وغیرہ جو ہے نا، یہ سب گپ شپ ہے. جب تک یہ ہمارے لوگوں کو رہا نہیں کرتے اور یہ نہیں مانتے کہ ہمارے کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں، اس وقت تک کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. اور جب یہ سب کو رہا کر دیں گے تو پھر مذاکرات ہو سکتے ہیں. اس سے پہلے گپ شپ کے علاوہ کچھ بھی نہیں. بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ جو کمیٹیوں میں ہمارے لوگ بیٹھے ہیں اس کا بھی بائیکاٹ کر دیں. اور ان کے ولاگر ہوئے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں خاص اپنی مرضی کے بغیر ہو رہے ہیں اور یہ سب کمپرومائز لوگ ہیں. یاد ہوگا کہ ان پروگراموں میں 2 سال پہلے بتا دیا گیا تھا کہ یہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ جتنی لیڈرشپ ہے سب کمپرومائز ہے. ارب پتی لوگ نہیں لڑ سکتے، ان کی دولتیں کیسے بنتی ہیں سب کو پتہ ہے. اور ان میں اکثریت تو ان لوگوں کی ہے نا جو پرانے اسٹیبلشمنٹ کے نمک خوار ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ خان صاحب کس لہجے میں بات کر رہے ہیں. اور وہ کہتے ہیں میں بنی گانا نہیں جاؤں گا. رانا سلونا کہتے ہیں کہ ہم نے بنی گانا کی کبھی آپ نہیں تھی. ساری امیدیں اب آپ نے وہ بھی دیکھ لیا. میں اپنے لاسٹ ولاگ میں کہہ کر گیا تھا کہ پی ٹی آئی کی سارے پتے پی ٹی آئی کھیل چکی ہے. اب صرف ڈونلڈ ٹرمپ سے امید ہے. تو اب ہر طرف وہی ہے نا کہ ڈونلڈ ٹرمپ. دیکھیں جناب، ڈونلڈ ٹرمپ اور یہ مذاکرات کے لیے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ لنگ اور آن دونوں پارٹیاں کر رہی ہیں. حکومت کو تو مذاکرات سے نقصان ہے. کوئی ایک شرط بھی مانیں گے تو حکومت لیٹ جائے گی. اور پی ٹی آئی کو پتہ ہے یہ مانیں گے نہیں. تو یہ لنگر آن کر رہے ہیں کہ جنوری کے آخری ہفتے تک چلے جائیں، ڈونلڈ ٹرمپ آ جائیں. بقول ایک نون ریناؤنڈ اینکر کے کل ایک پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ جی مجھے کچھ لوگوں نے امریکہ سے بتایا ہے کہ ہمارے معاملات تو ڈونلڈ ٹرمپ سے الیکشن سے پہلے ہی طے ہو گئے تھے کہ سارے امریکن پاکستانی ووٹ انہیں دیں گے اور اس کے بدلے وہ خان صاحب کی رہائی کروائیں گے. پھر ایک عاطف صاحب ہیں، میں اس پہ تبصرہ اپنا بعد میں کروں گا. عاطف خان ہیوسٹن میں اکثر آپ نے سنا ہوگا سجاد برقی کے ساتھ ہوتے ہیں، جنہوں نے جب خان صاحب فنڈ جمع کر رہے تھے پاکستان کے لیے تو لائیو پروگرام میں کہا تھا کہ خان صاحب 20 بلین کا انتظام ہو چکا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی پچھلے دنوں کسی پارٹی میں ان کو بتایا گیا کہ خان صاحب جو ہیں جیل میں ہیں. تو انہوں نے کہا اچھا ابھی تک جیل میں ہے. مطلب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بات پتہ ہی نہیں تھی کہ وہ جیل میں ہی ہے.
اور امریکہ میں پاکستان کے سفیر جو ہیں رضوان سعید شیخ صاحب، ان کو یہ میسج پہنچوا دیا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ تشویش کا شکار ہے کہ وہ ابھی تک جیل میں. یہ تو میرے نزدیک گپ شپ ہے. اب مجھے ریناؤن اینکر کہہ رہے تھے نا کہ میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے کہ سب طے ہو چکا ہے اور اس کے بدلے میں ووٹ ہم نے اسی لیے دیا ہے، اور وہ آتے ہی اس کا، اور پھر ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیں دباؤ تو پڑ سکتا ہے نا. بینظیر بھٹو نے مذاکرات کیے، این آر او جو لیا، مشرف سے امریکہ سے دباؤ گیا، نواز شریف 2 بار ملک سے باہر گئے، غیر ملکی دباؤ پہ گئے، وچ از ٹرو. اور خان صاحب وہ دباؤ کے تحت نکلیں گے بھی مگر باہر کہیں نہیں جائیں گے، وہ اسی ملک میں پاکستان میں رہیں گے. اب میں ووٹوں کی پہلے آپ کو مجھے اچھا نہیں لگ رہا میں کرتے ہوئے، مگر یہ شخص آپ کے سامنے جو بیٹھا ہے نا، یہ امریکن پاکستانی کمیونٹی کی دائی ہے. ایک ایک گلی امریکہ کی، ایک ایک سڑک، ایک ایک محلہ، ساری کمیونٹی سے لے کر اپنی کمیونٹی تک 29 سال اخبار نکالا ہے میں نے. تو یو کین امیجن. لیکن جی ہماری بیسک آبادی تو شاید 1.5 ملین کے پاس ہوگی. حسین حقانی کے دور میں ایک سروے بھی ہوا تھا، اب 1 ملین تھی جب حسین حقانی امبیسڈر تھے ان کے سروے کے مطابق. مگر جو ہمارا امریکہ کا جو سینسس ہے اس میں جو کرنٹ لاسٹ سینسس ہوا ہے جو 2020 میں میرے خیال میں، اس میں آبادی پاکستانیوں کی ٹوٹل 5.5 لاکھ ہے. اور ٹونی بلنکن جو ابھی تک فارن سیکرٹری ہے، بلاول کی موجودگی میں، جب بلاول PDM-1 کی حکومت میں وزیر خارجہ تھے، انہوں نے باقاعدہ وہاں کھڑے ہو کے بلنکن نے کہا کہ 5.5 کروڑ کی آبادی، 5.5 لاکھ کی آبادی ہے، اور جو امریکن پاکستانی یوتھ ہے اس کے ساتھ ہم مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. تو اس 5.5 لاکھ میں 60% یوتھ ہے، وہ یوتھ جو بورن ریز گرو اور جس کی اسٹڈی ایجوکیشن سب امریکہ کی ہے، اور اس کا پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ امریکن پالیٹکس میں آگے بڑھ رہے ہیں، کونسلر بھی بن رہے ہیں اور دوسرے سٹی کے عہدوں پہ بھی جا رہے ہیں، انٹرنشپ بھی کر رہے ہیں. وائٹ ہاؤس میں بھی 2-3 ہیں ابھی موجود، آنے والے دنوں کا مجھے نہیں پتا کیونکہ ریپبلکن کے ساتھ پاکستانی زیادہ نہیں ہیں. اور یہ جو PTI کے لوگ ہیں یا 1-2 چھوٹے موٹے فورم میں انہوں نے جو اعلان کیے تھے ان کی اپنے طور پہ کوئی حیثیت نہیں. میں نام نہیں لینا چاہتا، اچھا نہیں لگتا کہ لوگ ناراض ہوتے ہیں. تو اور پھر دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کو ذرا غور سے دیکھیں، یہ ووٹ ہے کہاں. نیو یارک میں ہے میجر ووٹ، نیو جرسی، کنیکٹیکٹ، اس پوری سراؤنڈنگ میں یہ ٹرائی اسٹیٹ ایریا جو کہلاتا ہے یہ میجر ووٹ ہے یہاں پر، اور آبادی ہے پاکستانیوں کی. یہ پیور ڈیموکریٹک اسٹیٹس ہیں. یہاں یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دے بھی دیں کو فرق نہیں پڑتا. پھر شکاگو میں ہے، ایلونائی کہہ لیں اس کی سراؤنڈنگ میں ہے، وہ بھی پیور ڈیموکریٹک کنٹری ہے. اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دے بھی دیں کو فرق نہیں پڑتا. کیلیفورنیا میں ہے، وہ بھی ڈیموکریٹک کنٹری ہے، اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دے بھی دیں تو فرق نہیں پڑتا. ایک تو نمبر ہی کتنا ہے، اور اگر جو ہے تو وہ کہاں ہے یہ نوٹ کریں. یا پھر ٹیکسس میں ہے، ڈیلس میں، ہیوسٹن میں، سین انٹونیو میں اور آسٹن میں. وہ پیور ریڈ اسٹیٹ ہے، ریپبلکن اسٹیٹ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹ ہے. وہاں ووٹ دے تو کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ جیتنے انہوں نے وہاں. یا کچھ فلوریڈا میں، وہاں پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ دونوں بار جیتے. اب ایسے میں سوچئے، یا ورجینیا میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1000، 2000، 2500، 4000، 5000، مجھے نہیں پتا، میں نمبر تو نہیں ہے، ووٹ کا نمبر تو کسی کے پاس نہیں ہے یہاں پر امریکن پاکستانی کمیونٹی کے پاس، مگر اچھی آبادی ہے ورجینیا میں. اور میک اے ڈفرنس، دیٹس ٹرو، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. فیئر فیکس کاؤنٹی میں اور میری لینڈ وغیرہ، مگر وہ ڈیلیور، وہ سارا کا پوری بیلٹ جو ہے وہ ڈیموکریٹ ہے. ورجینیا میں آ کے تھوڑا سا فرق پڑ جاتا ہے.
تو یہ جو کہنا اچھا پھر سارے لوگ پی ٹی آئی میں نہیں ہیں، اور جو پی ٹی آئی کی نمائندگی کرتے ہیں ان کی پی ٹی آئی کے حوالے سے تو لوگ ان کو یقیناً جانتے ہیں، مگر کمیونٹی میں ان کی کوئی روٹس پہلے سے نہیں ہے. اور پھر ان کے مظاہرے دیکھ لیں گزشتہ 2-2.5 سال میں کہ ان مظاہروں میں ان کے پاس کتنے لوگ آتے رہے ہیں، 100 200 250 300. اگر ہیوسٹن میں جہاں سجاد درکی خود رہتے 45-48 سال سے، وہاں پی ٹی آئی کے جلسے میں مظاہرے میں کتنے لوگ آتے ہیں؟ آبادی 1.5 لاکھ سے زیادہ ہے پاکستانیوں کی. تو اس سچویشن میں آنے والے دن کیسے ہوں گے میں اس پہ کوئی پیشن گوئی نہیں کرتا، مگر مجھے نہیں لگتا، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ہمارا فوجی تعلق ہے، آرمی ٹو آرمی کانٹیکٹ ہے. ویسے کوئی خاص ہمارے نہ ہماری ایکسپورٹ سب سے زیادہ ہے، وہ اس میں 2 رائے نہیں، مگر باقی معاملات میں کوئی اتنا امپورٹنٹ وہ نہیں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کیوں دباؤ ڈالیں گے؟ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کے حوالے سے پاکستان کو اگر گھمانا پھرانا ہے، مشکل میں ڈالنا ہے مسلس پروگرام کے حوالے سے، تو پھر یہ دباؤ آ سکتا ہے. ادروائز مجھے کوئی ریزن نہیں لگتا. اور پھر سارے معاملات کورٹ میں ہیں، تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کورٹ میں چلتے ہوئے کیسوں کو ختم کر دیں؟ یہ مشکل نظر آتا ہے مجھے، بلکہ ناممکن. ہاں یہ بات ماننے والی ہے کہ جو بلاول کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے کہ رانا صلی اللہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہم مان ہی نہیں سکتے کہ جناب وہ قیدیوں کو رہا کر دیا جائے جو جیلوں میں ہیں یا جن کے مقدمات ہیں. تو یہ بلاول صحیح کہتے ہیں کہ یہ ممکن ہے کہ اگر پراسیکیوٹر یہ کہہ لے کہ ان پہ الزام جو ہے وہ غلط ہے اور یہ وہ لوگ نہیں ہیں، تو سب کے کیس واپس ہو سکتے ہیں، جیسے یاسمین راشد ہیں، اعجاز چودھری ہیں اور دوسرے تیسرے یا عام ورکر ہیں، وہ سب چھوٹ سکتے ہیں. اور یہ ہوگا جو مجھے نظر آتا ہے، اسی پر بات جا کے ٹلے گی. آگے کیا ہونے والا ہے آنے والے دنوں میں گفتگو کریں گے. آج کے لیے یاد دیجیے. ہو نہیں جاندا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جاندا کرنا جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں، منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.